बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम H11 कब्रिस्तान में मौजूद हैं, जहाँ पे हमारे भाई अरशद शरीफ शहीद की कब्र जो है वो तैयार की जा रही है। तकरीबन ये 5 फुट गहरी कब्र होगी और आखिरी मराहल में इसके बाद इसके अंदर ईंटें लगाई जाएंगी। और आज सुबह से इस पे काम कर दिया गया था। अलबत्ता कल जो है ये प्लाट को कब्र के लिए अलाट किया गया था, चूँकि बिल्कुल करीब ही यहाँ पे अरशद शरीफ के जो वालिद मोहतरम और उनके भाई मेजर अशरफ शहीद की कब्र भी बिल्कुल पास ही है, इसलिए उनको उनके करीब ही ये जगह दी गई है। तो नाज़रीन, ये कब्र है जनाब अरशद शरीफ की। मैं कहता हूँ कि जैसे बाबा बुल्ले शाह साहब ने कहा था कि बुल्ले शाह सा मरना नहीं, गोर पे आ कोई और, उन्होंने तो किसी और तनाज़र में कहा था। मैं कहता हूँ कि अरशद शरीफ साहब यहाँ पे दफन ज़रूर होंगे, लेकिन ये कई किरदारों की कब्र है। यहाँ पे वो किरदार भी ज़रूर दफन होंगे जो इसके पीछे हैं। अभी तहकीकात जारी हैं। नाज़रीन, मैं आपको साथ साथ बताऊँगा कि अरशद शरीफ साहब का अभी पोस्टमार्टम हो रहा है पिम्स में। उनके अहल खाना की तरफ से दरख्वास्त दी गई थी और थाना रमना के इंस्पेक्टर हैं जिनका नाम शहबाज बताया जाता है, उनकी दरख्वास्त पे ये पोस्टमार्टम शुरू हुआ है पिम्स हॉस्पिटल में। और 6 रुकनी टीम जो है वो उनका पोस्टमार्टम करेगी, जिनमें 3 सर्जन ऑफिसर और 3 हाउस ऑफिसर शामिल होंगे। और उसके बाद उस रिपोर्ट को जो कीनिया से पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार हुई है उसके साथ मैच किया जाएगा और फिर देखा जाएगा उसमें और इसमें क्या फ़र्क है। चूँकि कीनिया की जो तफ्तीश है, कीनिया की जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, उस पर काफ़ी एतमाद किया जा रहा है और कहा जा रहा है, चूँकि कीनिया ने अपनी मर्ज़ी की रिपोर्ट बना के भेजी है, उनके चूँकि ऑफिशल्स मुलव्वस हैं इस कत्ल में। तो नाज़रीन, मैं ये कहता हूँ कि जो कत्ल हुआ अरशद शरीफ का, उसका जो जाए वक़ूआ है, ये पुलिस अपनी ज़बान में बोलती है कि जाए वक़ूआ खुद बोलता है, लेकिन अरशद शरीफ का जो जाए वक़ूआ है जहाँ पे उनको कत्ल किया गया, वो पुकार रहा है और वो चीख चीख के बता रहा है कि इसके पीछे कातिल कौन है। और उसी वजह से हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक 3 रुकनी कमेटी भी बनाई गई थी और ये 3 रुकनी कमेटी ने आज रवाना होना था, लेकिन उसमें फिर एक तब्दीली की गई है। उसमें ISI का जो नुमाइंदा था उसको निकाल दिया गया है। अलबत्ता जो FIA के ऑफिसर हैं और दूसरे इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो डायरेक्टर हैं उनको साथ रखा गया और वो यहाँ से कीनिया जाएंगे, वहाँ पे हमारा सफारतखाना उनको फैसिलिटेट करेगा। लेकिन नाज़रीन, मैं यहाँ पे ये भी बता दूँ अपने तजर्बे की रोशनी में, ये एक गोंगलुआ तो मिट्टी चाड़ने वाली गल तुसी सुनी है, ये वही बात होगी। ये वहाँ पे जाएंगे और जो रिपोर्ट उन्होंने तैयार की हुई है वो रिपोर्ट लेके आ जाएंगे। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि जो जिन ऑफिसर्स ने टारगेट किलिंग की है कीनिया के, कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि इंटेलिजेंस ब्यूरो और FIA के 2 ऑफिसर आएंगे, फिर उनके सामने हमने सच बोलना है, उनको बताना है कि हमने किसने हमें कहा था और ये कैसे हुआ। ऐसा तो नहीं है। अलबत्ता अगर हमारी हुकूमत पाकिस्तान संजीदा होती तो एक बड़ी कमेटी बनाई जा सकती थी, एक बड़ी तफ्तीशी कमेटी वहाँ पे पीर को ही भिजवा देनी चाहिए थी। चूँकि जो इस वक्त माहौल मुल्क का बना हुआ है और जिस तरफ लोग इशारे कर रहे हैं, इशारे कनाए, बल्कि कुछ लोग तो खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि इसमें फ़लाँ किरदार हो सकते हैं, तो लिहाजा हुकूमत को खुद चाहिए था कि ऐसी मुअस्सर कमेटी तफ्तीशी बनाई जाती ताकि सारे के सारे जो इल्ज़ामात हैं उनको धो दिया जाता और अवाम के अंदर कोई जो है गलतफहमी या मुबहम बात ना रहती। लेकिन चूँकि अब उन्होंने सिर्फ 2 बंदे वहाँ पे भेजने की बात की। और नाज़रीन, आपको मैं ये भी बता दूं कि जब जनाब परवेज़ मुशर्रफ पे हमला हुआ था तो उसकी एक सिम नाला लई से इनको मिली थी और उस सिम के ज़रिए इन्होंने सारे के सारा नेटवर्क जो है वो बेनकाब कर लिया था। लेकिन बात वही है कि पाकिस्तान में 2-3 तरह के जो तबकात हैं। हमारे लिए तफ्तीश के लिए वही मोहम्मद बूटा होता है और उनके लिए तफ्तीश के लिए वही सारे का सारा सिस्टम जो है वो गंदे नालों में से भी वो सिम निकाल के ले आता है। लेकिन अरशद शरीफ का चूँकि मामला है, हमारा वो भाई है, उसके लिए हम आवाज़ उठा रहे हैं और उठाएंगे भी, और उनके लिए दुआ गो भी हैं कि अल्लाह ताला उनका आखिरत की मंजिलें आसान करे। और दूसरा नाज़रीन, अरशद शरीफ का जो कत्ल है इसके ऊपर ये बात भी की जानी ज़रूरी है कि पीपल्स पार्टी के जो वज़ीर ख़ारजा हैं जनाब बिलावल भुट्टो, उनके एक ख़त की बात की जा रही है कि उन्होंने UAE को हुकूमत को ये ख़त लिखा था कि उनको इस मुल्क से निकाल दिया जाए। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को ये याद होना चाहिए था कि उनकी वालदा मोहतरमा जिलावतन रही और उस वक़्त उनकी जो जलावतनी थी पहले ज़ियाउल हक की वजह से थी और बाद में इसी शरीफ फैमिली की वजह से थी। फिर उनके 2 मामू जो हैं वो जब उनके वालिद मोहतरम जो है मुश्किल वक्त में थे और उनको फांसी की तैयारी हो रही थी, वो मुश्किल वक्त में बाहर अपने लिए जगह तलाश करते, ठिकाना तलाश करते फिर रहे थे। तो बिलावल भुट्टो से ये तवक्को नहीं थी, क्योंकि एक बड़ी सियासी पार्टी जिसका जमहूरी पस मंज़र है और जो प्रेस की फ्रीडम की बात करती है कि बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से UAE की एम्बेसी को ये ख़त लिखा जाए कि इस शख्स को मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया जाए,
اور پھر اس شخص کو ملک چھوڑنے پہ مجبور کر دیا گیا اور وہ کینیا میں چلے گئے. اور کینیا میں وہ کہاں ٹھہرے جا کے, یہ ساری چیزیں ہیں. میں نے جیسے پہلے آپ کو کہا کہ ارشد شریف کا جو وقوع ہے وہ چیخ کے بتا رہا ہے کہ اس میں کون کردار ہیں. ناظرین, سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ خرم کو کون تحویل میں لے گا, اس سے کون پوچھے گا کہ آپ اس کو چھٹی کے دن کیوں وہاں پہ لے کے گئے تھے. پھر بتایا جا رہا ہے کہ جہاں پہ ہٹ کیا گیا ارشد شریف کو وہاں پہ وہ فائرنگ رینج تھی, تو فائرنگ رینج کے قریب ارشد شریف کو کیوں لے جایا گیا. پھر تیسری اہم بات جو ہے, جو وقوع بتا رہا ہے, جو گاڑی بتا رہی ہے کہ ارشد شریف کی گاڑی کو روکا گیا, روکنے کے بعد ہٹ کیا گیا اور ہٹ پچھلی سائڈ سے کیا گیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو موجود ہیں. اور پھر اس کے علاوہ خرم نے پہلا فون جو کیا وہ اپنے کسی عزیز وقار کو کیا. وقار کو کون تحویل میں لے کے پوچھے گا کہ بھائی جان اس کے سارا تانا بانا بتائیں. اگر تو یہ کسی بڑا ایسا کوئی سلسلہ ہوتا جس طرح جناب پرویز مشرف والا تھا, اب تک وقار خرم سب کچھ جو ہے وہ ہم یہاں پہ ہمارے ایئرپورٹ پہ ان کا استقبال ہو رہا تھا, ایجنسیاں اس سے پوچھ رہی ہوتی, قانون نافذ کرنے والے ادارے ان سے تفتیش کر رہے ہوتے, لیکن ابھی تک خرم کا اور وقار کا کچھ پتہ نہیں. پھر یہ بھی پتہ نہیں کہ ارشد وہی صاحب کس کے فارم پہ ٹھہرے ہوئے تھے. کوئی کہتا ہے سلمان اقبال کے فارم پہ ٹھہرے ہوئے تھے. پھر اگر سلمان اقبال کے فارم پہ ٹھہرے ہوئے تھے پھر ان سے تفتیش کون کرے گا. پھر اگلی بات جو ہے اس جائے وقوع کی جو چیخو پکار ہے, یہ جائے وقوع یہ پکار رہا ہے کہ ارشد شریف کا جو لیپ ٹاپ تھا, اگر ایک سم سے اتنا بڑا نیٹ ورک پکڑا جا سکتا ہے تو ارشد شریف کا جو موبائل ہے وہ کدھر ہے, ارشد شریف کا لیپ ٹاپ کدھر ہے, ارشد شریف کی باقی چیزیں جو وہ اپنے ساتھ لے کے وہاں پہ گئے تھے وہ کدھر ہیں. اور جو یہ سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو نیٹ فلیکس کے لیے جو فلم تھی بیہائنڈ دا کلوز ڈورز وہ تو تیار ہے, وہ تو ریلیز ہونے والی ہے. اس کے لیے تو ان کو مارا جانا کوئی زیادہ ضروری میں نہیں سمجھتا, کیونکہ وہ تو بالکل تیار ہے. لیکن اس کے بعد بھی چونکہ وہ بیرون ملک بیٹھ کے بھی ایسے ٹویٹ کرتے رہے, ایسی ویڈیو ایسے سوشل میڈیا پہ ان کا چلتا رہا. اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ چند روز پہلے جو لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس ہوئی, اس کانفرنس میں ارشد شریف کو بھی خطاب کے لیے دعوت دی گئی تھی, لیکن ارشد شریف نے یہ کہہ کے معذرت کر لی تھی کہ میں اسکائپ پہ خطاب نہیں کر سکتا, میں اپنی لوکیشن میری جو ہے وہ لوگوں کو معلوم ہو جائے گی. یعنی معاملہ اتنا حساس تھا, لیکن بے حسی ہے ہمارے سسٹم کی. تو ناظرین یہ بظاہر تو ارشد شریف کی خبر ہے, لیکن یہ ہمارے سسٹم کی, یہ ظلم ناانصافی کی خبر ہے. جو بھی یہاں فاتح کے لیے آئے گا تو وہ یہ ضرور سوچے گا کہ یہ وہ ارشد شریف ہے جس نے سسٹم کے خلاف آواز اٹھائی, یہ وہ ارشد شریف ہے جس نے ان لوگوں کو للکارا جو 75 سال سے اس ملک کا خون نچوڑ رہے ہیں. تو جب اس سسٹم کے خلاف بات ہوگی, جب یہاں پہ جو بھی فاتح کے لیے آئے گا تو وہ ہمارے سسٹم پہ بھی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے جائے گا. ارشد شریف صاحب ہمارے قومی ہیرو ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی تفتیش. اور جہاں تک یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب اگر اقتدار میں آ گئے تو وہ جناب سارے کرداروں کو بے نقاب کر دیں گے. میں کہتا ہوں کہ عمران خان کو کل اقتدار دیں گے, قوم کے وسیع تر مفاد میں یہ فائلیں کلوز ہو جائیں گی. تو ناظرین محترمہ بینظیر بھٹو جو ہیں وہ کوئی چھوٹی خاتون تھی, ان کا بلیک بیری آج تک نہیں ملا, پتہ نہیں کون بیری چھپا کے اس کو لے گیا بلیک بیری کو. تو یہ جو بڑے قتل ہوتے ہیں ان کے سارے جو پیچھے جو چیزیں ہوتی ہیں جن سے قاتل کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ چھپا دیا جاتا ہے. لیاقت علی خان کا بھی قتل شاید چھپا ہی رہتا ہے اگر خود امریکہ وہ دستاویزات سامنے نہ لاتا کہ کس طریقے سے وہ سارے کا سارا پلاننگ کی گئی تھی. ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل بھی شاید چھپ ہی جاتا اگر نسیم شاہ صاحب نہ بولتے یا خود امریکہ نہ مانتا کہ ہم نے وہ عدالتی دباؤ کے ذریعے قتل کروایا تھا. تو ناظرین تو ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ ہمارے بھائی ارشد شریف صاحب کی قبر ہے, اور ابھی ہم ان کے جو بھائی ہیں میجر جناب اشرف شہید صاحب اور ان کے والد محترم, ان کی قبر بھی آپ کو دکھاتے ہیں. تو ناظرین ابھی ان کا پوسٹ مارٹم جاری ہے, تو اس کے بعد کل ان کا 2 بجے جنازہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ فیصل مسجد میں ہوگا. لیکن ساتھ ساتھ تبدیلیاں بھی ہو رہی ہیں, ہو سکتا ہے کوئی مزید کوئی تبدیلی ہو جائے, وہ ہوئی تو وہ بھی آپ کو آگاہ کریں گے. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.